द 40 रूल्स ऑफ लव वो मार्कतुल्लाह नॉवल है जिसने लाखों जिंदगियों को मुतासिर किया। साल 2009 में शाये होने वाले इस नॉवल की मुसन्निफा मोहतरमा एलिफ शफक का ताल्लुक तुर्की से है। इस नॉवल की इशाअत 40 से ज़ायद जुबानों में हुई है और ऑनलाइन इससे मुस्तफ़ीद होने वाले अफराद की तादाद का तो कोई शुमार ही नहीं है। नवंबर 2019 में बीबीसी न्यूज़ ने इस नॉवल को 100 मोस्ट इन्फ्लुएंशियल नॉवेल्स में शामिल किया है। उर्दू समझने वाले सामीन के लिए इस नॉवल को इस इरादे के साथ पेश किया जा रहा है कि ये नॉवल उनकी ज़िंदगियों में मुस्बत तब्दीली लाएगा। हम इस नॉवल की सिर्फ मरकज़ी कहानी पेश कर रहे हैं। इस नॉवल में दो दरियाओं यानी मौलाना जलालुद्दीन रूमी और सूफी दरवेश शम्स तबरेज के मिलने और एक होकर हुब्बे इलाही के समंदर की तरफ बहने की अक्कासी की गई है। ये ऑडियो सीरीज मोहतरमा हुमा अनवर के तर्जुमे 40 चिराग इश्क के से माखूज है। किस्त नंबर 10। ईद बगदाद 29 सितंबर 1243 ईस्वी। बिलाशुबा दरवेशी आसान नहीं, हर किसी ने मुझे इससे मुतनब्बे किया था, मगर वो ये तस्करा करना भूल गए कि दरवेश बनने के लिए मुझे किसी जहन्नम से गुजरना होगा। जब से मैं यहाँ आया हूँ किसी कुत्ते की तरह काम कर रहा हूँ। दिन का बेशतर वक्त तो मैं इतनी सख्त मेहनत करता हूँ कि जब आखिरकार सोने के लिए चटाई पर लेटता हूँ तो अपने अजलात में होते दर्द और पैरों में उठती थरथराहट के बाइस सो नहीं पाता। मुझे हैरत है कि क्या कभी किसी ने तवज्जो भी की कि मुझसे कैसा बर्ताव किया जाता है। अगर उनकी तवज्जो में ये बात आती भी है तो वो यकीनन हमदर्दी जाहिर नहीं करते और मैं जिस कदर शिद्दत से रगोदौ करता हूँ ये उसी कदर बदतर होता चला जाता है। वो मेरा नाम तक नहीं जानते, नौमरीद वो मुझे पुकारते हैं और मेरी पीठ पीछे सरगोशियों में वो सुनहरी बालों वाला नादान कहते हैं। अब तक बदतरीन है। बावर्ची खाने में बावर्ची की निगरानी में काम करना उस आदमी के सीने में दिल नहीं पत्थर है। वो किसी खानकाह में बावर्ची की बजाय मंगोल फौज में खून का प्यासा फौजी सालार हो सकता था। मुझे नहीं याद कि उसने कभी किसी से कोई अच्छी बात की हो। मुझे ये भी नहीं लगता कि वो मुस्कुराना भी जानता है। एक बार मैंने एक मुकद्दम दरवेश से पूछा कि क्या सब नौ आमोज शागिर्दों को बावर्ची खाने में बावर्ची के साथ काम करने की आजमाइश से गुजरना पड़ता है। वो पुरस्कार अंदाज में मुस्कुराया और जवाब दिया, सबको तो नहीं, सिर्फ चंद एक को। फिर मैं ही क्यों? शेख ये क्यों चाहते थे कि मैं दूसरे मुरीदों की निस्बत ज्यादा तकलीफ से गुजरूं? क्या इसलिए कि मेरा नफ्स उनसे ज्यादा सरकश है और उसे नज़्म ज़ब्त सीखने के लिए ज्यादा सख्त बर्ताव की जरूरत है? हर रोज मैं सबसे पहले बेदार होता हूँ ताकि करीबी खाड़ी से पानी भर कर ला सकूं। फिर मैं चूल्हा जलाता हूँ और दिल की चपटी रोटियां पकाता हूँ। नाश्ते में दिए जाने वाले शोरबे की तैयारी भी मेरी ही जिम्मेदारी है। 50 लोगों का खाना पकाना आसान नहीं। सब कुछ बड़ी बड़ी देगों में पकता है जो नहाने के नांदे से छोटी नहीं होती। और अंदाजा करें कि उन्हें बाद में मांझ कर साफ कौन करता है। सुबह पौ फटने से लेकर शाम का धुंधल का फैलने तक मैं फर्शों पर पुचारा लगाता हूँ, सफाई करता हूँ, सीढ़ियाँ पोंछता हूँ, सहन में झाड़ू लगाता हूँ, लकड़ी काटता हूँ, हाथों और घुटनों के बल पर बैठे फर्श के पुराने चरचराते तख्ते मांझ रगड़ कर साफ करता हूँ। मैं मुरब्बे और मसालेदार मजेदार खाने तैयार करता हूँ। मैं गाजरों का अचार डालता हूँ, ये देखते कि उनमें इतना नमक जरूर हो कि उसमें अंडा तैर सके। अगर मैं नमक ज्यादा या कम डाल दूं तो बावर्ची को दौरा पड़ जाता है और वो सारे मर्तबान तोड़ डालता है और फिर मुझे सब कुछ नए सिरे से तैयार करना पड़ता है। इस पर मुस्तजाद ये कि मुझसे तवक्को रखी जाती है कि हर काम सर अंजाम देते हुए मैं अरबी में दुआओं का विर्द किए जाऊं। बावर्ची चाहता है कि मैं ऊंची आवाज में पढ़ूं ताकि वो जांच सके कि मैं बीच में कहीं कुछ छोड़ता या गलत तलफ़्फ़ुज़ से अदायगी तो नहीं करता। सो मैं इबादत करता और काम करता हूँ।
کام کرتا اور عبادت کرتا ہوں۔ باورچی خانے میں تم جیسی مشقت سہو گے بیٹے، اتنی جلدی ہی تم بڑے اور سمجھدار ہوگے، میرا اذیت رساں دعویٰ کرتا ہے۔ جب تم کھانا پکانا سیکھ رہے ہوگے تمہاری روح میں ابال آئے گا۔ لیکن یہ آزمائش کب تک جاری رہے گی؟ ایک مرتبہ میں نے پوچھا۔ 1001 دن، اس کا جواب تھا۔ اگر داستان گو شہرزاد اتنے عرصے تک ہر شب ایک نئی کہانی سنا سکتی تھی تو تم بھی یہ جھیل لوگے۔ یہ پاگل پن ہے، کیا میں کسی بھی طرح اس باتونی شہرزاد سے مشابہت رکھتا ہوں؟ اس کے ساتھ ساتھ اسے تو بس مخملی تکیوں سے ٹیک لگا کر بیکار بیٹھنا اور رنگ برنگی کہانیاں گڑھنا تھیں، جس دوران وہ ظالم بادشاہ کو میٹھے انگوروں اور اپنے تخیل سے گھڑی داستانوں پر پالتی۔ مجھے اس میں کوئی محنت دکھائی نہیں دیتی۔ اگر اس کو وہ کام کرنے کا کہا جاتا جو میں کرتا ہوں تو وہ تو ایک ہفتہ بھی زندہ نہ رہ پاتی۔ مجھے نہیں معلوم کہ اور کوئی گنتی کر رہا ہے یا نہیں، مگر میں یقیناً کر رہا ہوں، اور میرے ابھی 624 دن باقی ہیں مزید۔ اپنی آزمائش کے پہلے 40 روز میں نے ایک اتنی چھوٹی اور نیچی چھت والی کوٹری میں گزارے کہ میں لیٹ سکتا تھا نہ کھڑا ہو سکتا تھا، اور مجھے سارا وقت اپنے گھٹنوں کے بل بیٹھنا پڑتا تھا۔ اگر مجھے ڈھنگ کے کھانے یا کسی آرام کی چاہ ہوتی، میں تاریکی یا تنہائی سے خوف زدہ ہوتا، یا خدا نہ کرے مجھے کسی عورت کے متعلق کوئی بہکاتا خواب آتا تو مجھے روحانی مدد کے لیے چھت سے لٹکتی نقرئی گھنٹیوں کو بجانے کا حکم تھا۔ میں نے کبھی گھنٹی نہ بجائی۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ مجھے کبھی کوئی بھٹکانے والا خیال نہ آیا تھا، لیکن کچھ بھٹکتے خیال آنے میں کیا برائی ہے جب آپ ہل بھی نہیں سکتے ہوں۔ گوشہ نشینی کا یہ وقت گزرنے پر مجھے باورچی کے ہاتھوں تکلیف اٹھانے کو باورچی خانے میں بھیج دیا گیا، اور تکلیف میں نے خوب اٹھائی، لیکن سچائی یہ ہے کہ میں اس کی طرف چاہے تلخ بھی تھا، مگر میں نے باورچی کے اصول کبھی نہیں توڑے۔ یعنی اس شام سے پہلے تک جب شمس تبریز کی آمد ہوئی۔ اس رات جب بالآخر باورچی نے مجھے آ پکڑا تو اس نے میری زندگی کی بدترین پٹائی کی۔ ایک کے بعد ایک بید مجنوں کی چھڑیاں اس نے میری کمر پر توڑ دیں۔ پھر اس نے میرے جوتے دروازے کے سامنے یوں رکھ دیے کہ ان کا رخ باہر کی جانب تھا، یہ واضح کرنے کو کہ وہ میرے جانے کا وقت تھا۔ درویشی خانقاہ میں وہ کبھی بھی آپ کو باہر نکالتے ہیں نہ ہی کھل کر یہ بتاتے ہیں کہ آپ ناکام ہو چکے ہیں، اس کی بجائے وہ آپ کو خاموشی سے رخصت کر دیتے ہیں۔ ہم تمہاری مرضی کے بغیر تمہیں درویش نہیں بنا سکتے، باورچی نے اعلان کیا۔ کوئی آدمی گدھے کو پانی تک لا سکتا ہے مگر اسے پانی پینے پر مجبور نہیں کر سکتا۔ گدھے میں خود پیاس ہونی چاہیے اور کوئی راہ نہیں ہے۔ یقیناً اس میں گدھا میں ہی تھا۔ صاف گوئی سے کہوں تو اگر شمس تبریز نہ ہوتے تو میں یہ جگہ عرصہ پہلے ہی چھوڑ چکا ہوتا۔ ان کے متعلق میرے تجسس نے مجھے یہاں روکے رکھا۔ میں پہلے کبھی ان جیسے کسی شخص سے نہ ملا تھا۔ انہیں کسی کا ڈر تھا، نہ وہ کسی کی اطاعت کرتے تھے، حتیٰ کہ باورچی بھی ان کی عزت کرتا تھا۔ اگر اس خانقاہ میں کوئی میرے لیے مثالی نمونہ تھا تو وہ اپنے سحر، وقار اور سرکشی کے سبب شمس تبریز تھے، منکسر المزاج بوڑھے شیخ نہیں۔ شمس تبریز ہی میرے شجی سورما تھے۔ ان سے ملنے کے بعد ہی میں نے فیصلہ کیا کہ میں کوئی مسکین سا درویش نہیں بنوں گا۔ اگر میں ان کے ساتھ کافی وقت گزارتا تو میں بھی انہی کی طرح نڈر، ثابت قدم اور باغی بن سکوں گا۔ سو جب موسم خزاں آیا اور مجھے معلوم ہوا کہ شمس تبریز جا رہے تھے، میں نے ان کے ہمراہ جانے کا فیصلہ کیا۔ اپنا فیصلہ کر چکنے کے بعد میں بابا زمان سے ملنے گیا اور انہیں چراغ کی روشنی میں بیٹھے ایک پرانی کتاب پڑھتے پایا۔ تم کیا چاہتے ہو لڑکے؟ انہوں نے یوں بیزاری سے پوچھا جیسے محض مجھے دیکھتے ہی وہ اکتا گئے تھے۔ میں جتنا منہ پھٹ ہو سکتا تھا اس طرح میں نے کہا، مجھے معلوم ہے کہ شمس تبریز جلد ہی یہاں سے جا رہے ہیں آفندی۔ میں ان کے ہمراہ جانا چاہتا ہوں، انہیں راستے میں کسی کی رفاقت کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ تم ان کی اتنی پرواہ کرتے ہو، شیخ نے شک و شبے کے عالم میں کہا، یا ایسا اس لیے ہے کہ تم باورچی خانے کی اپنی ذمہ داریوں سے گریز چاہتے ہو؟ تمہارا امتحان ابھی ختم نہیں ہوا۔
तुम्हें अभी बमुश्किल ही दरवेश कहा जा सकता है। शायद शम्स तबरेज जैसे किसी शख्स के साथ सफर पर जाना मेरा इम्तिहान हो, ये जानते हुए भी कि ऐसा कहना खासी बेबाकी और गुस्ताखी थी, मगर फिर भी मैंने कह दिया। आफंदी ने अपनी निगाहें झुका ली और गौर फिक्र करने लगे। उनकी खामोशी जितनी बढ़ती रही, उतना ही मैं कायल हो गया कि वो मेरी बेअदबी पर मुझे सरजनिश करेंगे और बावर्ची को बुलाकर उसे मुझ पर निगाह रखने का कहेंगे, लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ न किया। उसके बजाय उन्होंने नाउम्मीदी से मेरी तरफ देखा और सर हिला दिया। शायद तुम खानका की जिंदगी के लिए पैदा नहीं हुए थे मेरे बेटे। आखिरकार हर 7 मुरीदों में से जो इस रास्ते पर रवाना होते हैं, सिर्फ कोई एक ही आगे जाता है। मुझे महसूस होता है कि तुम दरवेश बनने के लिए मौजू नहीं हो और तुम्हें अपनी किस्मत कहीं और तलाश करनी चाहिए। जहां तक शम्स तबरेज के सफर में उनका साथ देने की बात है, इस बारे में तुम्हें उन्हीं से पूछना पड़ेगा। यूं मुझे गोया इत्तला देकर बाबा जमान ने अपने सर के दोस्ताना मगर फैसला कुन इशारे से वो बाब बंद कर दिया और दोबारा अपनी किताब का मुताला करने लगे। मुझे उदासी महसूस हुई और अपना आप बहुत छोटा मगर अजीब तौर पर आजाद लगा।